बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में अक्सर कोई ना कोई नई वीडियो लेकर हाज़िर होता रहता हूँ। आज कई दिनों के बाद फिर हाज़िर हुआ हूँ। मसरूफ़ियत की वजह से आपके लिए कोई भी वीडियो बना नहीं सकता। तो कई दोस्तों ने बारहा कहा कि हकीम साहब, बवासीर के लिए कोई ऐसा नुस्खा बता दें जिसके इस्तेमाल से हम अपने घर में ही उसका इलाज कर सकें और इस मूज़ी मर्ज़ से बच सकें। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपका जानने वाला या चाहने वाला कोई आपको या किसी को भी बवासीर है, चाहे मौके वाली है या खूनी है या बादी बवासीर है, हर एक के लिए यकसां मुफीद का हमल आज की वीडियो के अंदर मैं नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। तो अगर बादी है तो उसका तरीका कुछ और होगा, अगर खूनी है तो उसका तरीका कुछ और होगा, मौके वाली का कुछ और होगा। दवा को कैसे इस्तेमाल करना है, सारी की सारी मालूमात आपको इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगी। तो मेरे भाइयों, देखते रहिएगा चैनल हकीम सुंदरवी को। तो मेरे भाइयों, जिस भाई ने जिस बहन ने इस चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। तो मोहतरम मेरे भाइयों, आपने करना क्या है, इससे पहले मेरी आपसे फिर रिक्वेस्ट है कि आपने जो भी अज्जा लेने हैं वो खालस लेने हैं, पंसारी को ये कह कर लेनी है। ख़ास करके बड़े पंसारियों से लें, ताकि ये भी आपने देखना है कि किसी भी अज्जा को, किसी भी चीज़ को कीड़ा वीड़ा ना लगा हो, कोई भी ग़िज़ा जो है वो ख़राब ना हो, जिसको कीड़ा लगा हो वो आपने इस्तेमाल नहीं करना। तो सबसे पहले आपने 5 तोले जो है बड़ी हरीर, जो जंग हरीर जिसको कहते हैं, आपने वो लेनी है। 5 तोले आपने लेने हैं। तो दूसरे नंबर पर आपने मूली के बीज लेने हैं, उनके तुख्म लेने हैं, वो भी आपने 5 तोले लेने हैं। तो मेरे भाइयों, तीसरे नंबर पर आपने इंडियन रसौंत लेनी है खालस, वो भी 5 तोले। तो मेरे भाइयों, इनको आपने साफ़ करना है, पाउडर करना है, पाउडर करके आपने इसको मिक्स कर लेना है। ये बात ज़हन में रखनी, इंडियन रसौंत आपने खुश्क वाली लेनी है। तो अगर आप गीली ले लेंगे तो फिर आपकी दवा जो है जल्दी तैयार नहीं होगी, क्योंकि इसके अंदर आप मिक्स नहीं कर सकेंगे। ये कारीगर जो होता है, जो हकीम होते हैं, तो वही इनको तैयार कर सकते हैं। लेकिन आपने मेरे भाइयों और बहनों, आपने खुश्क इंडियन रसौंत लेनी है। तो अब आपने करना क्या है, इनके बड़े 00 के कैप्सूल जो हैं वो भर कर रख लेने हैं। तो आपने इनको इस्तेमाल कैसे करना है, चाहे आपको खूनी बवासीर है या मौके वाली बवासीर है या बादी बवासीर है। तो ये बात जहन में रखें, अगर आपको खूनी बवासीर है, फिर आपने आंवले का मुरब्बा लेना है, उन 2 दाने लेने हैं, उनको धोकर पानी से धो लेना है और 2 दाने वो खाने हैं और 2 कैप्सूल इस दवा के खाने हैं। ऊपर से आपने शरबत अंजबार, 1 गिलास पानी में 3 से 4 चम्मच शरबत अंजबार के डालकर ऊपर से ये पी लें। आपने कुछ ही दिन इसको इस्तेमाल करना है, आपकी खूनी बवासीर जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और पहली खुराक से आपको ऐसे मज़ा आएगा, ऐसे सुकून आएगा कि जैसे आपको मर्ज़ थी ही नहीं। तो मेरे भाइयों, बादी बवासीर है या मौकों वाली बवासीर है, तो मेरे भाइयों आपने 1 पाव गुलकंद लेनी है। उसके अंदर आपने 30 ग्राम से लेकर 50 ग्राम तक आपने रोगने बादाम डाल देना है, उसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। ये बात ज़हन में रख लें। अगर 50 ग्राम डाल लेंगे तो क्या ही बात है, कम अज़ कम आपने 30 ml या फिर आप 30 तोले कह लें, वज़न जो है ml में ही चलता है। तो आप 30 ml जो है रोगने बादाम या 50 ml इसके अंदर डालकर आपने इसको अच्छी तरह रख लेना है। तो आपने रात को सोने से पहले
2 بڑے کیپسول کھا کر اوپر سے 1 چمچ گلقند کا پی کر اوپر سے سادہ پانی پی لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، چاہے آپ کے موقع کتنے ہیں، 2 ہیں یا 4 ہیں یا 6 ہیں، جتنے بھی ہیں، اگر جتنے سال مرض پرانی ہوگی آپ کو اتنے مہینے یہ دوا کھانی ہوگی۔ تو میرے بھائیوں، یہ آپ کی بادی بواسیر ہے وہ تو جلدی آرام آ جائے گا۔ اگر موقعوں والی ہے، اگر آپ نے آپریشن نہیں کرایا ہوا تو آپ کو جلدی سے جلدی آرام آ جائے گا۔ تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو کے بارے میں جو ہم نے آپ کو بتایا ہے آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے موبائل نمبر پر واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں۔ ہمارا موبائل نمبر ہے، واٹس اپ نمبر ہے 030241969092۔ تو میرے بھائیوں، آپ سے میری یہ ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ہمارا چینل حکیم سندروی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری ملتا رہے۔ تو میری آپ سے پھر ریکویسٹ ہے کہ اگر کوئی میرا بھائی، کوئی میری بہن، کوئی ایسی موذی مرض میں مبتلا ہیں جس کے لیے وہ بہت سے حکماء سے، ڈاکٹروں سے، ہر ایک کسی سے دم کروا رہے ہیں، تعویذ لے رہے ہیں، ان کو آرام نہیں آ رہا، میری آپ سے ریکویسٹ ہے ایک بار ضرور ہمیں آزمائیں۔ اپنی مرض کی تشخیص کروانے کے بغیر کسی بھی قسم کی کوئی دوا بالکل نہ کھائیں۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، ایسے نہیں ہے کہ آپ نے فلاں نسخہ دیکھا اور سنا، آپ نے بنا کر چٹ لگایا، پٹ لگایا، وہی نسخہ کھانا شروع کر دیا۔ ہر ایک مرض کے لیے، ہر ایک مرد کے لیے علیحدہ علیحدہ نسخے کا طریقہ ہوتا ہے، کسی کو اس کی مقدار کو بھی کم و بیشی کرنی پڑتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، چھوٹے کے لیے اور ہوتا ہے، بڑے کے لیے اور ہوتا ہے۔ بہتر یہی طریقہ ہے کہ آپ اپنی مرض کی پہلے تشخیص ضرور کرا لیں، پھر اپنی مرض کے تشخیص کے بعد آپ اپنا علاج کروائیں یا پھر دوا جو ہے وہ کھائیں۔ تو میرے بھائیوں، اس کا جتنا بھی پرہیز ہے، جو بھی آپ معلومات چاہتے ہیں، ہمارے موبائل نمبر پر رابطہ کریں۔ انشاءاللہ آپ کی مکمل رہنمائی کی جائے گی، آپ کو مکمل جانکاری دی جائے گی۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ٹھوک کر ضرور جائیے گا اور ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔